बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सैयद आले हसन है। मैं एक सर्टिफाइड तबीब हूँ जो आपके लिए देसी और हकीमी नुस्खे और जो ब्रांडेड अद्वियात हैं देसी, उनके मुतल्लिक़ इन्फॉर्मेशन लेके आता रहता हूँ ताकि आप सेहतमंद और तवाना रहें। आज नहायत ही अहम मौजू पे मैं बात करूँगा आपके साथ। ये वीडियो उन फीमेल्स के लिए, उन लड़कियों, उन औरतों के लिए है जिनको पीकोस वगैरह या अठरा वगैरह का मसला है। उनके लिए मैं नहायत मुफीद अद्वियात लेके आया हूँ। मैं आज उनको बताऊँगा कि कौन सी अद्वियात जो हैं वो इस कंडीशन में इस्तेमाल कर सकती हैं इंशाल्लाह ताला, जिससे उनका अठरा का मसला या पीकोस वगैरह जिनको हो चल रहा है, जिनका पीकोस, उनका जो मामला है वो किस तरह से हल हो सकता है। और दूसरी चीज़ ये, हमल के दौरान इस तरह के मामलात आते हैं, वीकनेस हो जाती है, जो इसमें कमज़ोरी वगैरह प्रेगनेंसी में हो जाती है, उसको हम किस तरह से बच्चे को सेहतमंद जो है रख सकते हैं, उसके मतलब मैं आज आपसे गुफ्तगू करूँगा। तो वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें। और मैं एक सर्टिफाइड तबीब हूँ जो कि आपको मैं पहले बता चुका हूँ। अद्वियात जो इसमें हम इस्तेमाल करवाते हैं मैं अपने क्लिनिक में, जो कि जब से मैंने प्रैक्टिस स्टार्ट की है मैं तब से इस्तेमाल करा रहा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह आज तक इसके बहुत अच्छे रिज़ल्ट्स मिले हैं। अठरा का मसला भी हल हो जाता है। पीकोस वगैरह का आजकल लड़कियों को, नौजवान लड़कियों को बड़ा मसला है, जिसमें ओवरीज़ वगैरह में सिस्ट वगैरह बन जाती है, ठीक है। इसमें कुछ पानी की थैलियाँ कुछ लोग बोलते हैं, कुछ इसको गुठलियाँ बोलते हैं, कुछ भी बोलते हैं। इंशाल्लाह ताला इससे ये मसला हल हो जाएगा। एक तो सबसे पहले मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आपको कौन से परहेज़ करने हैं, कौन सी चीज़ें खानी हैं, कौन सी नहीं खानी है, तरीका इस्तेमाल अद्वियात का, कौन सी कंपनी की कौन सी अद्वियात आपने इस्तेमाल करनी है। आप वो अद्वियात, देसी अद्वियात जो हैं वो बग़ैर नुकसान के, बग़ैर साइड इफ़ेक्ट के आप इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह ताला आपको जो है वो आराम आ जाएगा। और जिन वगैरह की वजह से प्रेगनेंसी वगैरह नहीं हो रही, उनके लिए ये बेहतरीन अद्वियात हैं। वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले तो मैं आपको बताऊंगा, अजमल वालों की आपने हब्बे हमल टेबलेट लेनी है। जो लड़कियां शादीशुदा हैं उनके लिए मैं बता रहा हूँ, वो हब्बे हमल टेबलेट, ये हब्बे हमल गोलियां हैं। ये दो गोलियां सुबह शाम आप इस्तेमाल कर सकती हैं, ठीक है। सुबह निहार 2 गोलियां पानी के साथ इस्तेमाल कर लें। छोटी छोटी गोलियां होती हैं। इसका सबसे जो बेहतर फ़ायदा होता है हर्बल और ब्रांडेड जो अद्वियात हैं, जिस तरह हमदर्द, करशी, अजमल, अशरफ वगैरह वाले इस तरह के वेल नोन ब्रांड्स, उनकी ये मेडिसिन हैं, तो इनका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। इन्होंने जो कुछ बाहर इसके इज्जा लिखे होते हैं वही इसके अंदर भी डाले होते हैं। अच्छा, इसमें यह है कि जिन लड़कियों को शादी हो गई है, रिपोर्ट्स वगैरह होके हैं और हमल प्रेगनेंसी वगैरह नहीं हो रही, उसमें यह है कि आप हब्बे हमल गोलियां लें, इस्तेमाल करें। 2 गोलियां रोज़ाना सुबह निहार इस्तेमाल कर लें, ठीक है। शाम को भी इस्तेमाल कर सकती हैं, मगर सुबह रिज़ल्ट इसका निहार जो है वो ज़्यादा अच्छा आता है। सस्ती सी हैं, 170 रुपये मेरे ख्याल में प्राइस है इसकी, डब्बी की जी 170 रुपये प्राइस है इसकी। तो ये 2 गोलियां रोज़ाना इस्तेमाल करें आप, 3-4 डब्बियाँ इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह ताला अल्लाह ने चाहा तो ज़रूर उनकी जो है वो प्रेगनेंसी पॉजिटिव आएगी। और साथ जब प्रेगनेंसी वगैरह हो जाती है उसके बाद फिर अक्सर मसला होता है, जो आजकल की लड़कियां हैं उनको वीकनेस वगैरह बहुत होती है, कमज़ोरी वगैरह बहुत होती है। कुछ लड़कियों को तो 7वें-8वें महीने में जाकर अठरा वगैरह का मसला हो जाता है, जिसके लिए फिर डॉक्टर्स हजरात जो है वो ग्रेविबिनान इंजेक्शन वगैरह कुछ इस तरह के, या फिर बहुत ज़्यादा मल्टीवाइटामिन्स वगैरह इस तरह की चीज़ें देते हैं, जो स्पेशली इसको बच्चेदानी को ताकत देने के लिए होती हैं चीज़ें। मैं उसके लिए मतलब कि हमदर्द वालों की एक मजून आती है, मजून हमलंबरी, ये आप देख सकते हैं। ये आप अगर दूसरे तीसरे महीने से इस्तेमाल करना शुरू कर देंगी, हमल के दूसरे तीसरे महीने से, आपका इंशाल्लाह ताला जो है वो आपको हमल या इसकाते हमल या उसका मिसकैरेज वगैरह का डर ख़त्म हो जाता है। अल्लाह ताला ने जो देसी जड़ी बूटियां हैं, देसी चीज़ें हैं, उनमें बहुत ज़्यादा ताकत रखी है, क्योंकि हमारा जिस्म जो है वो केमिकल्स के लिए नहीं बना, वो नेचर के लिए बना है। नेचुरल चीज़ों को ही हमारा लीवर एक्सेप्ट करता है।
یہ اس طرح کی مجون ہوگی، آپ نے یہ کھا لینی ہے۔ اس کو لگاتار استعمال کریں، ایک ٹائم استعمال کر لیا کریں، چھوٹا چمچ پانی کے ساتھ استعمال کر لیں، دودھ کے ساتھ استعمال کریں گی تو زیادہ بیٹر اس کے رزلٹس آئیں گے۔ ہاں، اگلا مسئلہ یہ ہے کہ جن عورتوں یا جن لڑکیوں کو آج کل کی تو جو بالغ لڑکیاں ہوتی ہیں، جیسے بالغ ہوتی ہیں، ان کو ایک تو ان کا ویٹ بہت زیادہ گین ہو جاتا ہے، اس کے علاوہ ان کو انسولین ریزسٹنس کا مسئلہ ہو جاتا ہے۔ وہ کیوں ہوتا ہے؟ وہ اس لیے ہوتا ہے کہ ان کا ڈائٹ جو ہے وہ مینٹین نہیں ہے، جنک فوڈز کھاتی ہیں، کچھ لائف سٹائل اس طرح کا نہیں ہے، ہیلدی ورک آؤٹ نہیں ہے، مطلب کہ زیادہ دیر سوئے رہنا اور رات کو لیٹ جو ہے وہ سونا، دیر تک جاگتے رہنا رات کو، صبح کو لیٹ اٹھنا، اس کے علاوہ برگر، پیزا، شوارمے، اس طرح کی چیزیں، کولڈ ڈرنکس وغیرہ جو استعمال کرتی ہیں، اور گھروں میں جو نوڈلز وغیرہ، میگی وغیرہ اس طرح کی چیزیں بنا کے استعمال کرتی ہیں، سب سے زیادہ یہ سائیڈ ایفیکٹس ان چیزوں کے ہوتے ہیں۔ اور جو مین کردار ہے ہماری خوراک میں وہ اس برائلر گوشت کا ہے۔ سب سے زیادہ مین جو برائلر ہے وہ ہمارے ہارمونز کو ڈسٹرب کرتا ہے، یہ امبیلنس کرتا ہے۔ اس کے لیے میں آپ کو یہ ایک چھوٹا سا نسخہ بتا دیتا ہوں۔ آپ برائلر چکن وغیرہ یہ وہ اس کا پرہیز کیا کریں، اس کو بہت کم اپنی مطلب کہ روٹین میں اس کو شامل کریں۔ اگر کرنا ہے باربیکیو کر کے آپ استعمال کر سکتی ہیں، وہ بھی قلیل مقدار میں کھائیں، زیادہ نہ کھائیں۔ نیچرل فوڈز جو ہیں، جو دوسرے ہماری گرین ویجیٹیبلز ہیں، اس کا استعمال کریں، گھر میں دالوں کا استعمال کریں۔ اور اس کے علاوہ آپ نسخہ نوٹ کر لیں، ایک ہی چیز ہے، میتھی دانہ ہے، وہ آپ رات کو اس کو بھگو کے رکھ دیں اور صبح اٹھ کر اسی پانی کو آپ پی لیں، ایک گلاس میں ڈال کے رکھ دیں، اس کو صاف کر کے ایک چھوٹا جو آدھا چمچ ہے وہ رات کو بھگو کے رکھ دیں اور صبح اٹھ کے اس کو پی لیں، ساتھ ہی چبا کے اس کو میتھی دانے کو آپ نگلیں، انشاءاللہ تعالیٰ پی کو اس کا مسئلہ بھی حل ہو جائے گا۔ نیم گرم پانی کا استعمال زیادہ کیا کریں آپ، وہ اس کے ساتھ آپ کا جو ہے اندر جو وہی اووریز میں سسٹ وغیرہ بنی ہوئی ہیں وہ آپ کی تحلیل شروع ہونا ہو جائیں گی۔ اور سردیوں کا جب موسم ہو، جس طرح آج کل ٹھنڈ چل رہی ہے، ایک دو بار دن میں کعوہ ضرور پیا کریں، اس کا ادرک کا کعوہ بھی پیا کریں۔ اگر ادرک کا کعوہ آپ کو الرجی کرتا ہے تو نہ پئیں، آپ ایک بار پی کے دیکھ لیں، اگر تو آپ کو سوٹ کرتا ہے ویل اینڈ گڈ، ادروائز آپ اس کو استعمال نہ کریں۔ اگر زیادہ ادرک آپ ڈالیں گی دین ہی آپ کو وہ الرجی وغیرہ کرے گا یا آپ کو ہیٹ سی فیل ہوگی۔ اگر آپ تھوڑا استعمال کریں گی تو آپ کو مطلب آپ جتنا کہہ لیں کہ 1 انچ سے بھی آدھا انچ کا ٹکڑا جو ہے ادرک کا وہ استعمال کریں، اس کو ایک بار 1 گلاس پانی میں بوائل کر لیں اور اس کو آپ نیم گرم سا ہو وہ آپ پی لیا کریں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی اووریز میں سے جو سسٹ وغیرہ ہے، پیکوس وغیرہ، انشاءاللہ تعالیٰ وہ مسئلہ حل ہو جائے گا اور آپ کا ویٹ بھی کم ہونا شروع ہو جائے گا۔ مجون حمل امبری ہے، یہ آپ اللہ خیر کرے جب پریگننسی ہو جائے 3 مہینے سے استعمال کرنا شروع کر دیں۔ آپ کو جو ایک تو 18 کا مسئلہ ہے، دوسرا جو اس کا کیا کہتے ہیں اس کو مس کیریج کا مسئلہ ہے، وہ انشاءاللہ تعالیٰ وہ حل ہو جائے گا۔ انشاءاللہ تعالیٰ وہ مس کیریج نہیں ہوگا اگر آپ یہ 8ویں مہینے تک، 3 مہینے سے لے کے 8ویں مہینے تک آپ استعمال کرتی رہیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ ویڈیو پوری دیکھا کریں، اس میں یہ ہوتا ہے کہ اگر کوئی چیز سکپ ہو جائے تو پھر وہ سمجھنے میں بندے کو غلطی لگ جاتی ہے، بندہ دوائی کوئی استعمال کرنی ہوتی ہے اور جب آپ سکپ کر کے دیکھتے ہیں تو پھر کوئی اور دوائی استعمال کر لیتے ہیں جس سے فائدے کے بجائے نقصان بھی ہو سکتا ہے۔ باقی اپنے جو سرٹیفائڈ طبیب ہیں ان سے مشورہ لے کے ہی آپ ادویات استعمال کیا کریں۔ اگر آپ کا کوئی بھی اس کے ریلیٹڈ ایشو ہے تو آپ مجھ سے کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں یا آپ مجھے واٹس ایپ پہ صرف وائس نوٹ کیا کریں، میں انشاءاللہ سن کے ضرور جواب دوں گا۔ کالز وغیرہ میں اٹینڈ نہیں کرتا کیونکہ کالز وغیرہ بہت زیادہ آتی ہیں، اس لیے میں نے پھر کال والا آپشن جو ہے وہ بند کیا ہوا ہے۔ آپ استعمال کریں انشاءاللہ تعالیٰ۔ اس کے بعد میں آپ کو یہ بتاؤں گا، جب اگلی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ ہمیں آئرن کی کمی، کیلشیم کی کمی اور وائٹامنز کی کمی ڈیورنگ دا پریگننسی کس طرح پوری کرنی ہے اور کس طرح سے ہم بغیر بوتلیں، بسلری وغیرہ، سینگوبین وغیرہ یا آئرن کے انجیکشن لگوائے بغیر کیسے ہم اپنی آئرن کی جو ہے ڈیفیشنسی وغیرہ اس کو پوری کر سکتے ہیں ڈیورنگ دا پریگننسی۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔